अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं 9 बजे टीवी इंटरनेशनल और मैं हूं नसीर, जर्मनी के स्टूडियो से हमारे साथ हैं फिर अकरम खालिद साहब अमेरिका से। बहुत ही प्यारे ईमान फरोज वाकयात उन्होंने बताए कि दिल कर रहा था कि बोलते जाएं, हम सुनते जाएं, बहरहाल वक्त थोड़ा होता है इसलिए तो। लेकिन वो वाकया सुन के एक दोस्त का मैं इंटरव्यू ले रहा था, एक बुजुर्ग का, तो उन्होंने कहा कि हजरत मसीह मौद अलैहिस्सलाम के जो खानदान के लोग हैं इनसे जरूर मिलते रहा करें। उन्होंने एक ऐसी बात बताई, उन्होंने कहा कि देखें, किसी न किसी की आंख, किसी का कान, किसी के बाल, किसी की रंगत कहीं ना कहीं जाके हजरत मसीह मौद अलैहिस्सलाम से मिलेगी। इसलिए जब भी अब खानदान के लोगों को मिलें, उनकी तकरीम, इज्जत और कोशिश करें कि उनको देखते रहें और दुआएं करते रहें। तो आपने जो वाक़यात बताए कि आपकी खुशकिस्मती खिलाफत राबिया खलीफातुल मसीह राबिया रहमतुल्लाह से, खिलाफत से पहले आपका ताल्लुक रहा और आपने वो बहुत ही प्यारे वाक़यात बताए। मैं आपको फिर शुक्रिया अदा करता हूँ और तो फिर आपको मैं अब कहता हूँ इस प्रोग्राम का आगाज करते हैं। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह बरकातहू। एक दफ़ा दोबारा बहुत बहुत शुक्रिया। हाँ जी। जी। तो अब ये है कि पिछली वाक़या में तो बता दिया था आपने और इंशाल्लाह हम और भी सुनेंगे। तो आपने प्रोग्राम में कहा था कि मेरे पास एक ऐसा ईमान अफरोज वाक़या है यूनिवर्सिटी का, वो शेयर करना चाहती हैं दुनिया में और दोस्तों को। उसमें यकीनन हमारे लिए भी बहुत सारा सबक होगा। जी, अच्छा, मैं खामोश हूँ, वहाँ आप पे बताइएगा। यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी लाहौर एक बहुत पुराना इंस्टीट्यूट है, पुरानी यूनिवर्सिटी है। वहाँ पे बड़ी अच्छे इंजीनियर उन्होंने पैदा किए हैं और बाज़ बड़े बड़े इंजीनियर यहाँ अमेरिका में भी आके माशाल्लाह बड़े बड़े काम किए हैं उन्होंने। उस ज़माने में जब मैं पढ़ा हूँ बहुत अच्छा स्टैंडर्ड था अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन वहाँ पे क्योंकि पाकिस्तान इस्लामी मुल्क था तो इसलिए यूनिवर्सिटी में एक सब्जेक्ट वो इस्लामिक स्टडी का भी पढ़ाते थे। उसमें नॉर्मली वो यसर कुरान कायदा पढ़ाते थे ताकि कुरान पढ़ना आ जाए, तर्जमे के साथ फिर पढ़ाते थे कुरान शरीफ उस क्लास में। मैंने तो ये सारा अपना बचपन से मतलब इतफालुल अहमदिया के ज़रिए, खुदाम अहमदिया के ज़रिए घर से पढ़ा हुआ था। मेरे लिए मुश्किल नहीं था, लेकिन फिर भी मैं पढ़ता था, क्लास अटेंड करता था। तो ये हमारे एक टीचर थे, असल में एक बड़ी मरूफ शख्सियत हैं जो एक टेररिस्ट तंजीम के सरबराह भी हैं। वो मेरे उस वक्त टीचर भी थे, हाफिज़ सईद उनका नाम है गालबन। तो जी मैं उनसे भी पढ़ा हुआ हूँ। तो ये बहरहाल उनकी उनकी क्लास का ये वाक़या नहीं है। एक और उनके असिस्टेंट थे, दूसरे कोई टीचर थे, मुझे उनका नाम याद नहीं है। तो मैं वो आते थे पढ़ाने जो इस्लामिक स्टडी, तो वो सपारे लेके आते थे कुरान मजीद के। मसलन पहला सपारा अगर पढ़ा रहे हैं तो वो उसकी, अगर हमारी क्लास में 50 स्टूडेंट तो 50 कापियाँ लेके आते थे और सब में तकसीम कर देते थे, फिर पढ़ाते थे। बड़ा अच्छा तरीका होता था पढ़ाने का उनका। तो मैं भी पढ़ता था। तो कुछ क्लासें हमारी इस तरह चलती रहीं। एक दिन एक लड़के ने, क्लास के लड़के ने खड़े होकर एतराज़ किया कि जी अकरम खालिद, हमारी क्लास में कुछ कादियानी हैं जो काफर हैं। क्योंकि ये 74 के बाद का है ना ये वाक़या, तो काफर तो करार दे दिया हुआ था। तो उसने कहा जो इसको, क्योंकि कौमी असम्बली ने काफर करार दिया हुआ है, गैर मुस्लिम करार दिया हुआ है, तो इस ये हमारे हाथ कुराशी को पकड़ के, ये सिपारियों को पकड़ के पलीत कर रहा है। तो वो टीचर मेरे पास आया, उसने मेरे से सिपारा ले लिया। मैं क्लास छोड़ के नहीं गया, मैं साथ वाला जो लड़का था उसके साथ बैठ के उसके ऊपर नज़र रख के पढ़ता रहा। ये क्लास ख़त्म हो गई, मैंने इसके ऊपर कोई एक्शन नहीं लिया, कुछ नहीं किया। मैंने कहा भी क्लास मेरे मुझे नहीं पकड़ाते, क्या फ़र्क पड़ता है। मैं चुप रहा। अगली दो क्लासें भी गुजर गई आराम से। उसके बाद जब चौथी क्लास आई तो उसी लड़के ने दोबारा इतराज़ किया कि ये काफिर है, ये हमारा कुरान शरीफ पढ़ ही नहीं सकता, तो इसको, इसलिए इसको इस क्लास से निकाल दिया जाए। टीचर कहने लगा जी कि तुम, मुझे पूछने लगा तुम कादियानी हो। मैंने कहा मैं अहमदी हूँ। तो कहता फिर आप ऐसे करें कि मैंने, आप चेयरमैन के पास दफ्तर में चले जाएं, मैंने उनसे बात की हुई है, क्योंकि मैं नहीं चाहता क्लास में कोई फसाद पैदा हो, तो आप छोड़ जाएं क्लास। असल में इसके दौरान ये भी हुआ था कि मैं अपना कुरान शरीफ मेरे पास था, तो मैं अपना कुरान शरीफ लेके जाना शुरू हो गया क्लास में। जब वो पढ़ाता था तो मैं उनका सपारा नहीं पकड़ता, अपना कुरान शरीफ पकड़ लेता था मैं। अब मेरा कुरान शरीफ तो छीन नहीं सकते थे, वो भी उनको तकलीफ़ दे रहा था। इसलिए ये वाक़या हुआ कि इसको जी क्लास में बैठना ही नहीं चाहिए, ये काफर है। मैं वहाँ से उठा और चेयरमैन के पास चला गया। चेयरमैन को पहले पता था ये आज इसको निकालना है इन्होंने,
یہ قادیانی ہے. تو مجھے چیئرمین ایک سائڈ پہ بٹھا کے کہتا ہے یار تمہیں تو قرآن شریف بہت اچھا آتا ہے, مجھے پتہ لگا ہے, تم لوگ تو دینیات اور اسلام میں ہم لوگوں سے بہت آگے, تمہیں کیا فکر ہے, کلاس کیا پڑھنے کی ضرورت ہے, جاؤ امتحان میں یا تمہارا لے لوں گا اسی کمرے میں بٹھا کے, تم پاس ہو جاؤ گے, بات ختم کرو, کیا فساد پیدا کرنا ہے ان لوگوں سے, اسی طرح اس نے کہا ان مولویوں سے. میں اس کی بات سمجھ گیا, میں نے کہا ٹھیک ہے جی ایسا ہی ہے, میں نہیں جاتا کلاس میں. خیر وہ پورا سمیسٹر میں نے کلاسیں نہیں پڑھی, اور جب امتحان کا ٹائم ہوا, میرا اسپیشل امتحان ہوا, میں نے دے دیا, میں پاس بھی ہو گیا. اب جب چھٹیاں ہوئیں سمیسٹر بریک کے بعد, 2-3 ہفتے کی چھٹیاں ہوتی تھیں, تو اس میں وہ لڑکا جس نے میرے ساتھ یہ کلاس کی لیڈرشپ کی اور میرے خلاف بدتمیزی کی تھی, اس کا موٹر سائیکل پہ ایکسیڈنٹ ہوا, اور اس نے پوری کلاس کو پتہ لگ گیا تھا اس کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے, لیکن اس نے ساری کلاس کو کہا کہ اکرم خالد کو نہ بتانا کہ میرا ایکسیڈنٹ ہوا ہے, نہ ہی میں اس کا فیس دیکھنا چاہتا ہوں. اور مجھے کلاس کے کسی لڑکے نے آ کے نہیں بتایا کہ اس کا نام مستنصر تھا, کہ مستنصر کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے اور وہ ہاسپٹل میں وہ مرنے والا ہو گیا تھا آلموسٹ ایسے, لیکن باہر کوئی باتیں کر رہا تھا, لیکن کافی دیر ہاسپٹل میں رہا, وہ 2-3 مہینے, اور اس کا چہرہ بہت مسخ ہو چکا تھا ایکسیڈنٹ کے بعد, مطلب حالت اس کی بڑی غیر تھی. تو اس نے اس طرح, اس کو یہ احساس ہو گیا تھا کہ میرے ساتھ اس نے جو زیادتی کی ہے, قرآن شریف نہیں پڑھنے دیا, شاید اس کو سزا ملی ہے, اس لیے وہ مجھے ملنا بھی نہیں چاہ رہا تھا. تو کلاس کا ایک لڑکا ہمارا بڑا لبرل قسم کا لڑکا ہوتا تھا, بڑا بے باک ہوتا تھا, وہ اس کا حال پوچھنے گیا تو اس نے اس کو کہہ دیا, وہ میرا دوست بھی بہت اچھا تھا وہ لڑکا, تو وہ اس کو کہنے لگا کہ جا کے تم آتے گئے میرا حال پوچھنے, لیکن وہ کہنے لگا مستنصر کہ اکرم کو نہ جا کے بتانا کہ میرا یہ ایکسیڈنٹ ہوا ہے, میری سچویشن نہ بتانا بالکل. تو وہ آگے سے بولا لگتا ہے تم نے جو اس کے ساتھ زیادتی کی نا, تمہیں اللہ میاں نے سزا دی ہے, یہ اس کے منہ پہ وہ بول کے آیا. اچھا اب اس نے واپس آ کے, میں نے ایک دن جب نیا سمیسٹر شروع ہوا تو میں نے ایک دن اسی سے میرا رابطہ ہوا, تو میں نے اس سے پوچھا کہ یار وہ مستنصر کہاں ہے, ہمارا کلاس فیلو جو بڑا مولوی بنتا تھا, کدھر ہے وہ؟ کہتا تمہیں نہیں پتا کیا ہوا اس کے ساتھ؟ میں نے کہا نہیں. مجھے ایک سائڈ پہ لے گیا, کہتا اس کا بہت برا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے, وہ سمیسٹر نہیں پڑھ سکتا, یہ ہو سکتا اگلا بھی نہ پڑھ سکے. تو میں نے کہا اچھا, اس کا تو مجھے حال پوچھنا چاہیے تھا. کہتا نہیں, اس نے منع کیا ہوا ہے کہ اکرم خالد نہیں میرا حال پوچھنے آ سکتا ہاسپٹل میں یا گھر میں. میں نے کہا اچھا, میں نے کیا جا کے کرنا ہے, ٹھیک ہے. تو میں یہ اس واقعے میں سبق یہ ہے کہ دیکھیں جب کوئی بندہ کسی کے ساتھ زیادتی کرتا ہے اور اسلامی جو کمانڈمنٹ تعلیم ہے اپنی طرف سے گھڑ کے احمدیوں کے اوپر لاگو کرنے کی کوشش کرتا ہے, دیکھیں اللہ تعالیٰ کیسے پکڑتا ہے اگر آپ خاموش رہیں. تو مجھے یاد ہے میں اگلا جمعہ جب پڑھنے گیا, جب یہ سارا واقعہ ہوا, تو میں نے امیر صاحب سے بھی ذکر کیا اس وقت, اپنے جو امیر تھے لاہور کے, کہ اس طرح میرے ساتھ ہوا ہے. تو وہ کہنے لگے بیٹا جو آپ کے چیئرمین کہہ رہے ہیں نا, بس خاموشی اختیار کرو, اپنی پڑھائی مکمل کرو, پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, اس میں دنگا فساد نہیں کچھ کرنا. تو ان کو پتہ تھا کہ جمعیت بڑی اسٹرانگ, اس وقت جماعت اسلامی کی ایک تنظیم تھی طلباء کی, جمعیت طلباء اسلام, وہ بڑی اسٹرانگ تھی. تو انہوں نے کہا کہ اس لیے ان کو منہ لگانا بھی نہیں چاہیے, چھوڑیں اس کو. تو میں نے بھی اسی پہ عمل کیا جیسے امیر صاحب نے کہا. لیکن مجھے یہ واقعہ شاید کبھی بھی اگر مجھے اس کے ایکسیڈنٹ کا نہ پتہ لگتا, وہ لڑکا مجھے آ کے نہ بتاتا میرا کلاس فیلو کہ اس کو میں نے یہ لفظ بولا ہے, اور اس نے خاص طور پہ کہا کہ اکرم خالد کو نہ بتانا میرے ایکسیڈنٹ کا, اس سے مجھے اندازہ ہوا کہ یہ ایکسیڈنٹ جو اس کا موٹر سائیکل پہ ہوا ہے, جو بھی اس کا نقصان ہوا, 1 سال پورا ضائع ہوا اس کا, 1 سال پیچھے ہو گیا میرے سے وہ, تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک سزا تھی, اس کو پتہ تھا یہ سزا ملی ہے. اور پوری کلاس میں بھی یہ مشہور تھا اس کے لیے, کیونکہ مجھے پھر بعد میں بھی جب میں گریجویٹ کر گیا نا, تو بعد میں ایک میرے اور کلاس والا, اس نے مجھے بتایا کہ وہ جو مستنصر ہے, اس کا جو واقعہ ہے, وہ سارے لوگ وہاں کلاس میں یہی سمجھتے تھے کہ اس نے جو اکرم کے ساتھ زیادتی کی تھی قرآن شریف والی, اس کی وجہ سے اس کو سزا ملی ہے, کیونکہ قرآن شریف تو ساروں کے لیے ہے. وہ مطلب وہاں پہ یہ خود ہی آپس میں ہی بات کر رہے تھے کہ قرآن شریف صرف مسلمانوں کے لیے نہیں ہے, قرآن تو سب لوگوں کے لیے ہے. تو یہ کون ہوتا ہے قرآن شریف چھیننے والا کسی سے؟ اگر آپ کسی غیر احمدی غیر کافر کے ہاتھ میں قرآن شریف نہیں پڑھاؤ گے, وہ مسلمان کیسے ہوگا؟ تو یہ وہاں بحث چلی ہوئی تھی کلاس میں, مجھے نہیں پتا تھا. تو یہ دیکھیں اللہ تعالیٰ ہماری کیسے وہاں مدد کرتا ہے. اور
इस वाक़ये के बाद हमारे वहाँ पे एक इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट था, तो उसमें एक स्टूडेंट थे, उनको इस वाक़या का कहीं किसी की हमारी क्लास के लड़के से या उसका कुछ जानने वाला था, उसके ज़रिए पता लग गया। तो उसने आके मुझसे बाकायदा स्पेशली मिला और मुझे कहता कि मैंने तुम्हारे साथ ना तुम्हारी मस्जिद में जुमे वाले दिन जब तुम जुमा पढ़ने जाओ तो मैंने तुम्हारे साथ जाना है। मैंने कहा बिल्कुल, मुझे क्या एतराज़ है। मैं उसको मस्जिद ले गया वहाँ पे दारुल ज़िक्र में, जो हमारी अपना जिस पे अभी अटैक भी हुआ था कुछ साल पहले। तो वहाँ उस मस्जिद में उसने जुमा पढ़ा मेरे साथ, वापस मेरे साथ ही आया। तो मुझे कहता कि हम लोगों से तो, हमारे मौलवियों से तो बहुत अच्छा खुतबा दिया है जिसने भी खुतबा दिया है, तुम लोगों के पास बड़ा इल्म है, मुझे सारा इल्म है तुम लोगों का, तो मैंने अहमदियत को स्टडी किया हुआ है। मैंने कहा अच्छा, बहुत बहुत शुक्रिया तुम्हारा, तो तुम कभी रवा आओ मेरे साथ। वो फिर मेरे साथ एक दो दफ़ा रवा भी आया। और मुझे याद है, मैं क्योंकि इंजीनियरिंग करने के बाद तकरीबन कोई 9 साल पाकर फर्टिलाइज़र मुल्तान में काम करता रहा हूँ, तो इस दौरान उसने बैत भी कर ली थी अहमदियत की। हाँ, वो अभी बड़ा पक्का अहमदी है अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन मुझे अंदाज़ा नहीं है वो कहाँ पे है, लेकिन ही कन्वर्टेड टू अहमदियत। तो इस तरह अल्लाह का फजल होता है, और इस तरह के जो वाक़यात होते हैं उसकी बदौलत बहुत सारे शऊर लगने वाले लोग जो होते हैं खुद बहुत अट्रैक्ट होते हैं जमात की तरफ, और वो अहमदी होना शुरू हो जाते हैं। तो सर देखें जी, आपने कितना ईमान फरोज वाक़या बताया कि एक नेक रूह फिर उसको अल्लाह ताला ने मसीह व आखिर ज़मां की बैत करने की तौफीक दी। लेते हैं छोटा सा वक्फा, फिर वक्फे के बाद फिर दोबारा प्रोग्राम जारी करते हैं जी। जज़ाकल्लाह। ये था पार्ट 1 नाज़रीन, और मज़ीद मालूमात के लिए प्रोग्राम देखने के लिए जुड़े रहिए 9 बदर टीवी इंटरनेशनल के साथ। फिर मिलेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।